हुदैबिया का मकाम दिखाएंगे आपको, जहाँ पर वो एग्रीमेंट हुआ था। एग्रीमेंट के कंडीशंस बोलूं, फर्स्ट कंडीशन क्या था? एक तो काफिरा डिसाइड कर डाला कि मुसलमानों को, ईमान वालों को मक्के में दाखिल होने नहीं देना, चाहे हमारी जान भी चली जाए, नहीं दाखिल होना, नहीं दाखिल होना। इस साल इन्हों वापस चले जाना मदीना को। हाँ, अगले साल होना तो आंदे, चाहे तो अगले साल आकर उम्रा करेंदे, दीदार करेंदे, तवाफ करेंदे, क्या भी करेंदे। 1400 की तादाद होने के बावजूद भी 80 काफिरान जो आको रोक डाले, अरे मोहम्मद अगर आप दाखिल होने की कोशिश करेंगे तो खून खराबा हो जाएगा, ब्लड शेड हो जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर खून खराबे के उम्रा करना चाहते थे, जो कि काफिरों को मंजूर नहीं था। आखिरकार काफिरों ने यही कहा, हमारी जान जा सकती है, हमारी उंगली कट सकती है, लेकिन हम ना गर्दन झुकाएंगे ना उंगली झुकाएंगे। लाम अलिफ ला, LAW ला, लाम अलिफ ला से LAW ला बन को ऐसो बनो। तो पूछो पुलिस वाले से क्या बोलते थे, ये भी ला वो भी ला। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे ही बताया गया कि इस साल वापस चले जाना है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों से कहा कि इसको राइटिंग में दो, लिख के दो। तो उसका पहला क्लास था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफिरों ने कहा, हम बिस्मिल्लाह अल्लाह को मानते हैं, अर्रहमान और अर्रहीम हम अल्लाह की क्वालिटी नहीं मानते, ये हमारे बुतों की सिफत है, क्वालिटी। अर्रहमान और अर्रहीम को काट दिया गया। दूसरा क्लास था पार्टी ऑफ द फर्स्ट पार्ट, मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा गया। मोहम्मद मैसेंजर ऑफ अल्लाह, हम नहीं मानेंगे। मैसेंजर ऑफ अल्लाह अगर हम मान लिए, मोहम्मद रसूलुल्लाह मान लिए, तो हमारा और तुम्हारा कोई झगड़ा नहीं है। हम मोहम्मद सन ऑफ अब्दुल्लाह को जानते हैं, हम मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं जानते। तो रसूलुल्लाह भी काटने का हुक्म दिया। हज़रत अली लिख रहे थे, कातिबे एग्रीमेंट के लिखने वाले हज़रत अली थे। हज़रत अली ने कहा, या रसूलुल्लाह, मैंने अर्रहमान और अर्रहीम को तो काट दिया, लेकिन मैं रसूलुल्लाह को नहीं काट सकता। तो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलम हाथ में लेके रसूलुल्लाह को काटा। तीसरा क्लास था, अगर हमारा कोई आदमी काफिर आदमी, वहां से चलिए, हमारा कोई आदमी मक्के को छोड़कर मदीना चला जाए, मक्के को छोड़ के ईमान के गढ़ में मदीना चला जाए, अंदर तो तुम लोग उसको वापस कर दोगे? काफिरों ने कहा कि तुम वापस कर दोगे। मंजूर कर लिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर उसके बाद काफिरों ने चौथी शर्त क्या रखी, तुम्हारा कोई आदमी ईमान वाला इस्लाम को छोड़कर, मदीना छोड़कर वापस मक्का आना चाहता है, तो तुम लोग उसको भी वापस करोगे। ये कहाँ का इंसाफ, वो भी मंजूर। पांचवा क्लास था, पांचवा सेक्शन जो लिखे एग्रीमेंट में, आज के बाद हम अगले 10 साल तक कोई झगड़ा नहीं करेंगे, लड़ाई नहीं करेंगे। तो बाकायदा एग्रीमेंट हो गया, साइनिंग हो गई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एहराम खोल के इसी जगह पर सर के बाल निकाल के, जो कुर्बानी का जानवर, हदी का जानवर लाए थे, उसको ज़बा करके यहीं से निकल गए। सहाबा किराम जाने तैयार नहीं। सहाबा कैसे सहाबा, आपके इशारे पर मर मिटने वाले, आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त कर रहे हैं अड़कर, या रसूल अल्लाह, काफिरों से दरख्वास्त कीजिए, हम 2 घंटे के हमको मोहलत दे दें, हम थोड़े वक्फे के लिए जाएंगे, उम्रा करेंगे, निकल जाएंगे। हम देखो ए भाइयों, काफिर भाइयों, हमारे पास कोई हथियार भी नहीं है, हमारे पास कोई वेपन भी नहीं है जो खून खराबा करें। नहीं जा सकते। हजरत उस्मान को भेजे मीडिएट करने के लिए। हजरत उस्मान मक्का शहर के बड़े रईस आदमी थे। चलो रईस आदमी की बात मान लेते हैं लोग करके बोल के उनको भेजे।
تو کافروں نے کہا اے عثمان آپ اگر چاہو تو عمرہ کر سکتے ہو لیکن ہم تمہارے سرپرست کو آنے نہیں دیں گے, سرپرست اور کمڈی کو انٹری مارنے نہیں دیں گے. یہاں خبر پھیل گئی, حضرت عثمان شہید ہو گئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سیدھا ہاتھ اپنا ہاتھ قرار دیا, الٹا ہاتھ بایاں ہاتھ حضرت عثمان کا ہاتھ قرار دیا. پھر اس کے بعد اوپر ہاتھ, ہاتھ کے اوپر ہاتھ, ہاتھ کے اوپر ہاتھ, ہاتھ کے اوپر ہاتھ. صحابہ کرام نے ایسا ہاتھوں کی لائن لگا دی, بیعت کی. بیعت الرضوان بھی اسی جگہ پر ہوئی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جو پڑاؤ ڈالا تھا آرام کی غرض سے, مکے میں داخل ہونے سے پہلے, تھک ہار کر بہت دور سے آئے ہیں, روزانہ کہیں نہ کہیں پڑاؤ ڈالتے تھے. پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہاں پڑاؤ ڈالنے سے پہلے دیکھو یہاں کہیں چڑیاں پرندے اڑ رہے ہیں کیا. دیکھو پرندے اڑنے کا مطلب ہوتا ہے کہ یہاں قریب میں کہیں پانی ہے, تبھی تو پرندے یہاں اڑتے رہتے ہیں کر کے بولے. تو صحابہ کرام نے تلاش کی اس جگہ پر پرندے اڑ رہے ہیں, تو یہاں پر بیٹھے. اور باوڑی جو تھی اس کا بھی نام حدیبیہ, اس میں پانی نہیں تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک تیر, ترکش سے ایک تیر نکال کے دیے, جا کے اس کو باوڑی کے بیچ میں بیچوں بیچ اس کو گاڑو. جیسے ہی اس کو لگایا گیا پانی کا فوارہ سپرنکل نکل آیا. پھر وہ پانی کڑوا تھا, میٹھا نہیں تھا, نمکین تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تھوک مبارک سلیوا تھوک اس میں ڈالے تو پانی میٹھا بھی ہو گیا. تو بیت الرضوان بھی یہیں پر ہوا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی جو حضرت ام سلمہ ساتھ میں آئی تھی, ان کے مشورے پر کہا کہ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ آپ کی بات نہیں مان رہے, ضد کر رہے ہیں کہ مکہ جائیں گے, طاقت میں ہم لوگ زیادہ ہیں, وہ صرف 80 لوگ ہیں, ہم لوگ 1400 ہیں. ان کی بات آپ کچھ بھی ان کی طرف دھیان نہیں دیجئے. آپ ایسا کیجئے پورے مجمع کے بیچ میں بیٹھ کے آپ اپنا قربانی کا جانور ذبح کیجئے, بال نکالیے, غسل کیجئے, کپڑے احرام کھول کے کپڑے پہن لیجئے. تو صحابہ کرام جو اب تک سمجھتے تھے کہ مکہ جانے کے چانسز زندہ ہیں, وہ ختم ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی جانور ذبح کر کے بال کٹائے, احرام یہیں پہ کھول دیا, تو صحابہ کرام نے بھی روتے روتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا جیسا کیا اس کو فالو کیا. اور اونٹنی جو ہے مکے کی طرف اٹھائے تو اٹھنے تیار نہیں, جانے تیار نہیں. اونٹنی کو بھی اللہ کا حکم نہیں تھا, وہ مدینے کی طرف جانے تیار ہے. جانوروں کو بھی اللہ تعالیٰ, جانور بھی اللہ کے حکم سے, درخت کا پتا بھی جو ہل رہا ہے یہ بھی اللہ کے حکم سے. وما تسقط من ورقۃ الا باذن اللہ, اللہ کی اجازت کے بغیر ایک درخت کا سوکھا پتا بھی نیچے گرنے سے پہلے اجازت طلب کرتا ہے, پھر نیچے گرتا ہے. تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پورا عمل کر لیا, اگریمنٹ محفوظ کر لیا, لکھا لیا. اس کے بعد سورہ فتح نازل ہوئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, ویل ڈن, شاباش شاباش, آپ نے کتنا اچھا کام کیا, کتنی اچھی سیاسی بصیرت کا آپ نے ثبوت دیا. انہیں کتنا آپ نے انہیں جو پولیٹیکل گیم کھیلا, آپ نے انہیں پورا اگریمنٹ کرا لیا, انہیں سب, اور بغیر خون خرابے کے, بغیر عمرہ کرے کے, کافروں کو خون خرابہ کرنے کا موقع دیے بغیر آپ لوگ یہاں سے نکل گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے, 6 ہجری میں آئے تھے, 6 سال کے بعد داخل ہونے نہیں دیا. 8ویں برس 8 ہجری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 صحابہ اکرام کو لے کر مکہ میں داخل ہو گئے. مکے کو کیپچر کر لیا. ایمان والوں کو مکہ چھوڑنا پڑا, پھر واپس چند ہی برسوں میں مکہ پورا ایمان والوں کا گڑھ بن گیا. لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا, کافروں نے اپنے پیغمبروں سے کہا. ہر دور میں کافروں نے اپنے پیغمبروں سے مطالبہ کیا, اے پیغمبروں, یا تو تم ہمارا وطن چھوڑ دو, ہم ایک اللہ کی طرف نہیں آئیں گے, ہم بت پرستی کے ماننے والے ہیں, بت پرستی پر چل کے رہیں گے. اگر یہ منظور نہیں ہے تو تم وطن چھوڑو, یا نہیں تو تم بھی ہمارے دھرم میں واپس آ جاؤ. آج یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ کوئی ادنا درجے کا مسلمان بھی کفر میں جانا پسند نہیں کرے گا. انشاءاللہ اپنی جان کو کٹا دے گا. کیا ایک گولی آ کے لگے گی, کوئی ایک تلوار چلائے گا, 1 سیکنڈ میں 1 منٹ میں مر جائیں گے, لیکن اللہ کے پاس سرخ روح ہو جائیں گے, کامیاب و کامران ہو جائیں گے. شہادت, جام شہادت نوش کرنا ہے. چند لوگ بھی اگر جام شہادت نوش کریں گے
तो काया पलटी जा सकती है। बहरहाल हम हुदैबिया के मकाम पर आए हैं। ये यही प्लेस है जो राइट साइड में जो पुरानी इमारत है, इसी जगह पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ियाम किया था। ये इमारत उतनी पुरानी नहीं है, एक 100-150 साल पुरानी बिल्डिंग है। ये छोटी जो इमारत है जो क्या कलर की, वो ब्राउनिश कलर की बिल्डिंग है। तो ये 100-150 साल पुरानी है। बहुत लोग कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की है, जो कि गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहरहाल ये हुदैबिया का मकाम है। आज हमको भी एक एग्रीमेंट करना है, तौहीद की तरफ आना है, जहन्नम के रास्ते से निकल के जन्नत की तरफ आना है, बुत परस्ती से निकल के एक अल्लाह वहदहू ला शरीक की तरफ आना है। बहरहाल हमको हर कीमत पर कुरान और हदीस को, किताबुल्लाह को और सुन्नत रसूलुल्लाह को हमारी ज़िंदगियों में लाना है, उसके मुताबिक ज़िंदगी करना है। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आज हम भी यहाँ पर आए हैं, एक एग्रीमेंट साइन करके जा रहे हैं। आज के बाद हम अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी बात की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे। पूरी तरह से कामिल और मुकम्मल तरीके से दीन इस्लाम पर चलेंगे, कुरान पर अमल करेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, उसको समझकर पढ़ने की कोशिश करेंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत को, एक एक तरीक़े को हमारे घरों में दाखिल करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।